अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या आप जानते हो कि दुनिया में एक ऐसा मुल्क भी मौजूद है जहां पर अगर कोई एक शख्स दूसरी औरत की तारीफ करे तो उसे उससे शादी करनी पड़ती है। और क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा मुल्क भी मौजूद है जिसकी 11 ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। अगर नहीं तो कोई बात नहीं, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप इसी तरह के अमेजिंग फैक्ट्स जानोगे। फैक्ट नंबर 1 दोस्तों, अगर कभी आपने गौर से देखा होगा तो आपको ये तो पता लग गया होगा कि जिराफ की जुबान बहुत लंबी होती है। ये लगभग 50 सेंटीमीटर लंबी होती है और साथ ही वो बैंगनी, नीले और काले रंग की होती है। ये उनमें मौजूद डार्क पिगमेंट कलर की वजह से होता है। और क्या आपको मालूम है कि इनकी लंबी ज़बान होने की वजह से ये अपनी जुबान से अपने कान भी साफ करते हैं। फैक्ट नंबर 2, एडोल्फ हिटलर के बारे में तो आपने हिस्ट्री की किताबों में पढ़ा ही होगा। हिटलर, जिसकी वजह से लाखों नहीं करोड़ों जाने गई थी, वो फिल्मों और पेंटिंग का शौकीन था। वो एक पेंटर बनना चाहता था। और क्या आपको मालूम है कि उसने 2 दफा आर्ट स्कूल में एडमिशन लेने की कोशिश की लेकिन नाकाम हो गया। दोस्तों, अगर उसका वहाँ एडमिशन हो जाता तो वो हिटलर एक पेंटर होता और आज हजारों लोगों की जानें बच जाती और शायद उसकी पेंटिंग हमें किसी गैलरी में भी देखने को मिलती। फैक्ट नंबर 3, क्या आप जानते हो कि ज़मीन के अलावा जितने भी प्लैनेट्स हैं उनका नाम किसी न किसी गॉड के ऊपर रखा गया है, यानी कि ग्रीक गॉड और गॉडेस के नाम पर रखा गया है। और वीनस एक वाहिद प्लैनेट है जिसका नाम किसी औरत के नाम पर रखा गया है। फैक्ट नंबर 4 दोस्तों, क्या आप ये दिलचस्प बात जानते हो, यूके में अगर कोई इंसान 100 साल का हो जाए और वो अपनी बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा हो तो वहाँ की क्वीन एक पर्सनल खत लिखती हैं और उसको विश करती हैं। फैक्ट नंबर 5 दोस्तों, ये तो हम जानते हैं कि कार रेसिंग करना हम सब के लिए और बाकियों के लिए खतरनाक स्पोर्ट है, लेकिन क्या आपको मालूम है कि स्वीडन के अंदर अगर आप गाड़ी तेज चलाएंगे तो उसका फाइन आपकी सैलरी में से कटता है। और स्वीडन में सबसे ज्यादा किए जाने वाले फाइन का रिकॉर्ड 10 लाख US है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, एक स्वीडिश आदमी ने ये फाइन रिसीव किया जो अपनी गाड़ी को 180 की स्पीड से ऊपर लेकर जा रहा था। फैक्ट नंबर 6, हमारे जिस्म का एक हिस्सा ऐसा है जहाँ पर ब्लड सप्लाई नहीं होता और वो है हमारी आँख की कॉर्निया। कॉर्निया हवा से डायरेक्ट ऑक्सीजन ले लेती है जिसकी वजह से इसे ब्लड की जरूरत नहीं पड़ती। फैक्ट नंबर 7, दुनिया भर के लोग अपना नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में लिखवाने के लिए अजीबोगरीब हरकतें करते हैं। और दोस्तों, आपको ये बात जानकर बहुत हैरानी होगी कि हर साल कई लोग अपनी जान खो बैठते हैं सिर्फ इस तरह की हरकतें करते हुए ताकि उनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में आ जाए। और इसमें सबसे पहला नाम इंडिया का है। फैक्ट नंबर 8, ये फैक्ट आपके होश उड़ा देगा। अमेरिका में हर साल 1.2 मिलियन औरतें अबॉर्शन करवाती हैं। फैक्ट नंबर 9, हम सभी को किसी ना किसी चीज से डर लगता है, लेकिन अगर यही डर आपकी रोजमर्रा जिंदगी के ऊपर असर डाले तो इसे फोबिया कहते हैं। और क्या आप जानते हैं कि अमेरिका में फोबिया सबसे ज्यादा आम बीमारी है। हम में से अक्सर लोगों को सोना बहुत पसंद है, लेकिन क्या आपको मालूम है कि दुनिया में कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको एक फोबिया है जिसमें इंसान को बिस्तर पर जाने से डर लगता है। जी हाँ, और इस डर को सोमनियोफोबिया कहते हैं। फैक्ट नंबर 10 दोस्तों, जंक फूड खाना हर एक को पसंद होता है, लेकिन इसे एक हद से ज्यादा खाना नुकसानदेह हो सकता है। एक रिसर्च के मुताबिक एक हद से ज्यादा जंक फूड खाने से आपके जिस्म के अंदर हेपेटाइटिस जैसी बीमारी का आगाज हो सकता है, जिसकी सबसे ज्यादा बड़ी वजह फ्रेंच फ्राइज और बर्गर खाना है। फैक्ट नंबर 11 दोस्तों, ये तो हम सभी जानते हैं कि पाकिस्तान की ऑफिशियल लैंग्वेज उर्दू है, लेकिन क्या आप जानते हो कि अफ्रीका को रेनबो नेशन भी कहा जाता है क्योंकि वहाँ की ऑफिशियल 12 लैंग्वेजेस हैं। फैक्ट नंबर 12 दोस्तों, अब आपको वजन कम करने के लिए जिम जाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आप सिर्फ पुदीना की स्मेल से अपना वजन कम कर सकते हैं। जी हाँ, साइंटिफिक रिसर्च के मुताबिक ये प्रूव हुआ है कि पुदीना की स्मेल से आपकी भूख खत्म हो जाती है। इसकी स्मेल आपको भूख से दूर रखती है। फैक्ट नंबर 13 हम सब एक दूसरे के साथ कुछ न कुछ शर्तें लगाते हैं। ऐसी ही एक बड़ी अजीबो गरीब शर्त लॉस एंजलिस के एक हॉस्पिटल में लगाई गई। वहाँ की नर्सेस और काम करने वालों ने एक दूसरे के साथ ये शर्त लगाई थी कि आज सबसे पहले किसकी मौत होगी, यानी कि अस्पताल में एडमिट मरीजों में से सबसे पहले मौत किसकी होगी। है ना अजीब। हाथी एक बहुत ही खूबसूरत जानवर है। ये बहुत ही एक पुरसकून और शरीफ जानवर होता है, लेकिन गुस्सा आने पर ये काफी ज्यादा नुकसान भी पहुंचा सकता है। लेकिन आपको ये बात जानकर बहुत हैरानी होगी कि हाथी एक ऐसा जानवर है जिसके चारों घुटने होते हैं। फैक्ट नंबर 15
میڈونا جو کہ ایک بیوٹی آئیکن ہے اور دنیا کی سب سے فیمس ماڈل بھی ہے، کیا آپ جانتے ہو کہ اپنے ماڈلنگ کیریئر سے پہلے وہ میک ڈونلڈس پر کام کرتی تھی؟ انہیں ایک دفعہ راستے میں جیلی گرانے پر نوکری سے نکال دیا گیا تھا۔ فیکٹ نمبر 16، آپ کو یہ سن کر بہت تعجب ہوگا کہ افریقہ کا شہر ٹوگو میں اگر کوئی شخص کسی عورت کی تعریف کر دے تو اسے اس سے شادی کرنی پڑتی ہے۔ فیکٹ نمبر 17، دوستو ہم یوٹیوب پر روزانہ اپنی انٹرٹینمنٹ کے لیے کئی ہزار ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یوٹیوب پر ہر منٹ پر کئی ہزار ویڈیوز اپلوڈ ہو رہی ہوتی ہیں، اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ اگر آپ یوٹیوب پر موجود ساری ویڈیوز دیکھنا چاہیں تو آپ کو لگ بھگ 1000 سال سے زیادہ کا ٹائم لگ جائے گا۔ فیکٹ نمبر 18، دنیا بھر میں لوگ 14 فروری کو ویلنٹائنز ڈے بناتے ہیں اور اپنے پارٹنرز کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں۔ اگر میں آپ کو کہوں کہ کچھ لوگ اس دن کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے جیل سے بھی بھاگ جاتے ہیں تو کیا آپ میرا یقین کریں گے؟ جی ہاں، 2014 کو ویلنٹائن ڈے کے دن ایک قیدی اپنے پارٹنر کے ساتھ ٹائم گزارنے کے لیے جیل سے بھاگ گیا تھا۔ فیکٹ نمبر 19، ہم نے اپنے بچپن میں اسکولز میں ورڈز، سینٹنسز اور پیراگرافز کی لرننگ تو کی تھی، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ انگلش زبان کا سب سے چھوٹا سینٹینس کیا ہے؟ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ انگلش کے سب سے چھوٹے سینٹینس میں صرف 3 الفابیٹس یوز ہوتے ہیں، جی ہاں، وہ سینٹینس ہے آئی ایم۔ فیکٹ نمبر 20، ہیرا یعنی کہ ڈائمنڈ ایک بہت ہی قیمتی دھات ہوتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہو کہ آج تک دنیا میں پایا گیا سب سے بھاری اور بڑا ہیرا کتنا ہے؟ جی ہاں، اب تک کا پایا گیا سب سے بھاری ہیرا 3106 کیرٹس ہے۔ یہ ہیرا افریقہ کی کانوں میں سے پایا گیا تھا اور اب یہ انگلینڈ میں موجود ہے۔ فیکٹ نمبر 21، کیفین جو کہ کافی، ٹی اور کولڈ ڈرنکس میں پایا جاتا ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ کیفین کو دنیا کی سب سے نمبر 1 ڈرگ کا خطاب ملا ہے؟ دنیا کا ہر شخص تقریباً اس کا شکار ہے۔ فیکٹ نمبر 22، 2013 میں نیوزی لینڈ میں ایک بیکٹیریا پایا گیا تھا جو کہ کسی بھی اینٹی بایوٹک سے بھی نہیں ختم ہو سک رہا تھا، اور اس بیکٹیریا کا حل آج تک کسی کو بھی نہیں ملا۔ فیکٹ نمبر 23، سائنٹیفک ریسرچ میں یہ پایا گیا ہے کہ شراب اور سگریٹ کے مقابلے میں میریجوانا یعنی کہ جو نیچرل ویڈ ہوتا ہے وہ کم خطرناک ہوتا ہے۔ فیکٹ نمبر 24، شارکس کے بارے میں تو آپ نے کبھی نہ کبھی سنا ہی ہوگا، لیکن کیا آپ کو معلوم ہے کہ گرین لینڈ نامی شارک ایک ایسی شارک ہے جو کہ 150 ایئرز کے بعد سیکشولی میچور ہوتی ہے، یعنی کہ اپنی پیدائش کے 150 سال بعد یہ جا کر سیکس کرتی ہے۔ فیکٹ نمبر 25، دوستو آپ کسی نہ کسی کو جانتے ہوگے جس کا نام تھوڑا عجیب ہوتا ہے۔ لوگ اپنے مختلف قسم کے نام رکھنے کا شوق رکھتے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہو کہ ایک دفعہ شکاگو میں ایک کپل نے اپنے بچے کا نام یہ رکھا؟ اب اسے میں پروناؤنس تو نہیں کر سکتا، لیکن ان کی پروننسیشن کے مطابق ان کا کہنا یہ تھا کہ اس کو پڑھتے ہیں ایلبن۔ کتنا عجیب ہے نا۔ فیکٹ نمبر 26، دوستو آپ نے برمودا ٹرائنگل کے بارے میں تو لازمی سنا ہوگا۔ یہ ایک ایسی عجیب و غریب جگہ ہے، یہاں پر جتنے بھی جہاز اور کشتیاں جاتے ہیں غائب ہو جاتے ہیں، لیکن دوستو کیا آپ جانتے ہو کہ وہ پہلا شخص کون تھا جو کہ یہاں پر گیا اور واپس صحیح سلامت بچ کر آ گیا؟ تو جی ہاں دوستو، اس شخص کا نام تھا والٹ وائٹ۔ یہ ایک ریسرچر تھا جو کہ برمودا پر ریسرچ کر رہا تھا اور اس کی کشتی پانی کے اس بھونڈر میں پھنس گئی۔ اس کا کہنا تھا کہ کوئی بہت ہی تیز طاقت اس کو اندر کی طرف کھینچ رہی تھی۔ بعد میں اس نے ایک انٹرویو میں یہ بتایا کہ اس کو بہت ہی تیز لائٹنگ نظر آئی اور اس کی آنکھیں اس سے دھندلا گئیں اور جس سے وہ بے ہوش ہو گیا، اور جب اسے ہوش آیا تو وہ ساحل سمندر کے کنارے پر تھا۔ یہ شخص پہلا ایسا انسان تھا جو کہ اس برمودا ٹرائنگل کے اندر سے ہو کر واپس آیا تھا۔ فیکٹ نمبر 27، دوستو آپ نے گینڈوں کے بارے میں تو سنا ہی ہوگا، لیکن کیا آپ کو معلوم ہے کہ گینڈے کی ایک نسل ایسی ہے جو کہ 4 مہینے تک اپنی ماں کے پیٹ کے اندر رہتا ہے؟ یہ نسل اب بہت ہی نایاب ہے، اور کیا آپ کو معلوم ہے کہ گینڈے کے بچے کی جب پیدائش ہوتی ہے تو یہ بچہ پیدائش کے فوراً ہی بعد اپنی ماں سے دور بھاگ جاتا ہے، کیونکہ دوستو گینڈا ایک ایسا واحد جانور ہے جو کہ دودھ نہیں پیتا، اور پیدائش کے فوراً بعد ہی یہ کافی طاقتور اور اپنے پیروں پر چلنے کے قابل ہوتا ہے۔ تو اسی وجہ سے یہ گینڈا پیدائش کے فوراً بعد ہی اپنی ماں سے دور بھاگ جاتا ہے اور اپنی زندگی
خود ہی گزارنے لگتا ہے۔ تو جی ہاں دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں اپنی رائے لازمی دینا، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل فیکٹس ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی کر دو، اور ساتھ میں بنی بیل آئیکن کو بھی دبا دو تاکہ آپ کو اس طرح کی امیزنگ ویڈیوز سب سے پہلے ملتی رہیں۔ اور اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو ہمارے آفیشیل انسٹاگرام یعنی کہ فیکٹس ٹی وی آفیشیل پر ہمیں ڈی ایم کرو۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دو اجازت، شکریہ، اللہ حافظ۔